नमस्कार, आप देख रहे हैं बदलती तस्वीर न्यूज़ चैनल, आईना सच का, उत्तर प्रदेश का नंबर 1 चैनल। आज कानपुर में मजलिस का आयोजन किया गया, जिसमें शाहिद बाकरी साहब ने खिताबत करी, जिसमें लोगों ने शहजादी फातिमा ज़हरा लिया पर जो रसूल खुदा के वफात के बाद जुल्म हुए उस पर प्रकाश डाला। इसमें काफ़ी लोग ने शिरकत करी, जिसमें आयुनल नकवी, कयम्बर नकवी, आजम मेहंदी, शरीफ नकवी, सईद अब्बास हैदर, अर्श शहीद, जारी मेहंदी, सईद अली, जामन, अदनान, आरिफ मोहम्मद खान वारसी, सोहेब अहमद खान आदि लोग मौजूद रहे। साथ ही चीफ एडिटर इमरान खान वारसी, बदलती तस्वीर न्यूज़ चैनल, न्यूज़पेपर, न्यूज़ ऑल इंडिया मीडिया ग्रुप, ऑल इंडिया मीडिया ग्रुप के लोग काफ़ी संख्या में उपस्थित रहे। कानपुर से चीफ एडिटर इमरान खान वारसी की ये खास रिपोर्ट। वैसे तो पेशवानी बल्कि नज़ामत की जिम्मेदारी जो हमारे साजिद भाई ये है, लेकिन आए नहीं आप इंशाल्लाह कल से आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तो आज की जिम्मेदारी उन्होंने हमारे करके मुझे कुछ नसीब ही है कि अपने बरादर अजीज की खिदमत के लिए उन्होंने मेरा इंतखाब पहले ही कर दिया कि हमारी नसीबी है। तो अगर इजाज़त हो औरात की, तो हदीस किस्सा के हवाले से 3 बंद है समातों में नजर कर दूँ कि बस एक लम्हे के बाद घर में मेरा नफीसुल कलाम बेटा इसे लिखा है। जैसे कि वहाँ पे हज़रत इस्लाम दाखिल हुए और मेरे पास सलाम किया, तो उसी को करते हुए कि बस एक लम्हे के बाद घर में मेरा नफीसुल कलाम बेटा, ज़माने भर से हसन मुदब्बिर अदीब नासे इमाम बेटा, ज़माने भर से हसन मुदब्बिर अजीम नासे इमाम बेटा, किया जो उसने सलाम मैंने कहा बसद एहतराम बेटा, किया जो उसने सलाम तो मैंने कहा बसद एहतराम बेटा, मेरी निगाहों के नूर दिल के समर अलैका सलाम बेटा। देखिए ऐसे मजा नहीं आएगा, अरबी इबारत सुन ले तो शायद ज्यादा मजा आ जाएगा। जैसे ही आया सलाम किया, सलाम करने के बाद अब जो आगे गुफ्तगू जो शहजादी कहती है या कुर्रत आइनी व समरत फुआदी, इसका तर्जुमा है या कुर्रत आइनी समरत फुआदी। ये ध्यान में रखिएगा, मेरी निगाहों के नूर दिल के समर अलैका सलाम बेटा, दिल के समर समरत फुआदी। मुख्तलिफ तरीके से कुरान मजीद में भी तशरीफ फरमा दिल के नाम है, कहीं फुआद है, कहीं लुब है, कहीं कल्ब है। तो यहाँ पे लफ्ज़ फुआद अभी कोई तफसील है, इसमें नहीं जाना कि फुआद में क्या खूबियाँ हैं और लुब में क्या खूबियाँ हैं और कल्ब में क्या खूबियाँ, अलग अलग उसकी खूबियाँ है। दिल एक ही, ऐसा नहीं है कि ये 3 है, लेकिन नाम है उनकी कैटेगरी अलग अलग है कि फुआद में किसको रखा गया, कल्ब में किसको रखा गया और लोगों में किसको रखा। मिल गया मतलब आवाज बस एक लम्हे के बाद घर में मेरा नफीसुल कलाम बेटा, ज़माने भर से हसन मुदब्बिर अदीब नासे इमाम बेटा, किया तो उसने सलाम मैंने कहा बसत एहतराम बेटा, मेरी निगाहों के नूर दिल के समर अलैका सलाम बेटा। बैत मुलाहिजा हो कि मेरी निगाहों के नूर दिल के समर अलैका सलाम बेटा, हसन हुए इस तरह से गोया, हसन हुए इस तरह से गोया नबी के कदमों को चूमता हूं। या उम्मा जिन्नी अशम इंद गराहतुन तय्यबतुन काना राहतो जद्दी रसूलुल्लाह का तर्जुमा है। हसन हुए इस तरह से गोया नबी के कदमों को चूमता हूं, हसन हुए इस तरह से गोया नबी के कदमों को चूमता हूं। बताएं अम्मा कहां है नाना, मैं उनकी खुशबू को सूंघता हूं। शुजात फिरा फिरा
شاہد امام باقری ایام فاطمیہ کی مجلسیں جو ان لوگوں کے ذریعے یہاں پر رکھی گئی ہیں، 6 مجلسیں یہاں ہونے والی ہیں۔ اس کی پہلی مجلس کو پڑھنے کے لیے میں یہاں آ جایا ہوں۔ اچھا، تو مجلس میں آپ نے لوہا پڑھا، کیا پڑھا؟ شاید مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مجلس کے 3 حصے ہوتے ہیں۔ مجلس کی شروعات سوز اور مرثیے سے ہوتی ہے، اور جو ممبر پہ مولانا بیٹھ کے پڑھتے ہیں اسے مجلس پڑھنا کہا جاتا ہے، اور مجلس کے بعد جس میں ماتم ہوتا ہے اسے نوحہ کہا جاتا ہے۔ تو میں مجلس پڑھنے کے لیے آیا تھا۔ تو مجلس آپ نے جو پڑھی ہے تو کچھ بیان یہاں بھی کر دیجیے کہ آپ نے اپنی ایک امپورٹنٹ چیز کیا پڑھی جو پبلک کو سن کے اس کو عمل کرے۔ شہزادی کونین جناب زہرا سلام اللہ علیہا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اکلوتی بیٹی، ان کا غم منانے کے لیے ہم لوگ جمع ہوتے ہیں۔ ابھی 3 جمادی ثانی آئے گی، اس روز ان کی شہادت کی تاریخ ہے، اور شہزادی کونین بلکہ ہمارے جتنے بھی معصوم ماں ہیں وہ سب کے سب کا ایک ہی مقصد تھا، وہ یہ تھا کہ ظالم کے خلاف چپ نہ رہنا اور مظلوموں کو تنہا نہ چھوڑنا۔ اور شہزادی کونین پہ بھی بہت زیادہ ظلم اس لیے ڈھایا گیا کہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب رسول خدا کے بعد سب سے زیادہ خلافت کے حقدار تھے، ان کی جگہ کو سنبھالنے کے لائق تھے، مگر ان کا حق چھین کر دوسروں کو بٹھایا گیا۔ اور جب شہزادی نے اس کے لیے جد و جہد کی کوشش کی تو پھر اس کے نتیجے میں شہزادی پہ ظلم و ستم ڈھایا گیا اور مظلوم طریقے سے ان کی شہادت ہوئی۔ تو یہ حق کون لوگ چھین رہے تھے جو آپ بتائیں؟ یہ سب سے اہم مسئلہ ہے کہ تکلیف انسان کو اس وقت نہیں ہوتی کہ جب آپ کا کوئی دوسرے فرقے کا، دوسرے مذہب کا اگر دشمن ہو تو سمجھ میں آتا ہے، مگر جب تاریخ اسلام پڑھی جائے گی تو اس میں دیکھا جائے گا کہ کہیں نہ کہیں مسلمانوں ہی نے ایک دوسرے کا حق چھینا۔ چلیے اسی کی آپ بھی لڑائی لڑو۔ ہاں، یعنی کوشش ہماری بھی یہ ہے، بات لڑائی کی نہیں، بات یہ ہے کہ حق سمجھ میں آ جائے لوگوں کو، اور دلیل کے ساتھ اگر کسی کو سمجھ میں آ جائے وہ بھی اس چیز کو سمجھے کہ جب اکلوتی بیٹی کے اوپر ظلم کیا گیا تو کم سے کم اس پہ آنسو بہانا چاہیے، اس کے غم میں شریک رہنا چاہیے، اور اس کا جو مقصد ہے اسے آگے بڑھانا چاہیے۔ چلیے آپ کیا نام لکھتے ہیں سر؟ تو آپ نے آج جو مولانا صاحب نے کچھ بیان کیا تو اس کے بارے میں کیا ہے؟ مولانا صاحب نے بیان کیا کہ حق کسی کا نہیں ماننا چاہیے، نہیں لینا چاہیے۔ سب سے بڑا کرائم ہے پہلے سے لے کے ابھی تک۔ تو یہ نصیحت آپ اپنے بچوں کو دیں گے؟ یہ نصیحت پورے انسانیت کے لیے ہے کہ اگر ساری چیزیں صحیح ہو جائیں، اگر کوئی کسی کا حق نہ مارے، جھوٹ نہ بولے، مکاری نہ کرے، تو ساری چیزیں صحیح ہو جائیں۔ ہاں، نہیں تو سب سے پہلے تو اپنے گھر کو دیکھنا پڑتا ہے، ہاں، پھر دوسرے کے گھر کو، جی۔ پھر آپ بیان کریے دوسرے سے۔ پہلے تو اپنے گھر میں آپ اپنی تبلیغ، اپنی تعلیم اپنے بچوں کو دیجیے تاکہ وہ 4 کو اور سمجھائیں۔ تو یہ بھی بہت ضروری ہے، تو اپنے بچوں کو تعلیم سبھی کے لیے ہے۔ سبھی کے لیے، مگر یہ ہے کہ گھر میں سب سے پہلے اپنی تربیت کے لیے جی۔ چلیے سیکھ